अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाह पाक का करोड़ हाथ शुक्र है कि आज मुहाफिज पैनल इस पोजीशन में आ गया है कि एच प्लाट मेन डबल रोड का कारपेटिंग का काम आज माशाल्लाह शुरू होने जा रहा है। इस बाबरकत फिनोमेना को शुरू करने से पहले मैं कारी नसीर साहब से गुजारिश करूँगा कि वो आएँ और कुरान मजीद की तिलावत से हमारे दिलों को महसूस फरमाएँ। जनाब कारी नसीर साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व बाद। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, भाइयों, अंसर गोंदल साहब किसी तारुफ के मुहताज नहीं। ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने 3 साल के अंदर स्वां गार्डन के तकरीबन तमाम ब्लॉक्स की गलियां मुकम्मल की और डी ब्लॉक और चंद एक ब्लॉक में इनसे किसी बुनियाद पर काम नहीं हुआ। बदकिस्मती के साथ हमने पिछले इलेक्शन में जो है दूसरे इलियास साहब का साथ दिया और 3 साल अफसोस के साथ किसी मोहल्ले की कोई गली नहीं तामीर हुई। इन्हीं से उम्मीद कर सकते हैं और इन्हीं से हमारी उम्मीदें वाबस्ता हैं कि ये स्वां गार्डन को बेहतरीन लाइट्स लगाकर, बेहतरीन सड़कें लगाकर, बनाकर तमाम उमूर में अवाम मेंबरान के साथ ताउन करके इंशाअल्लाह हमें इस खूबसूरत सोसाइटी जो कि DHA के साथ वाक़या है उसकी तरह का एक मयार देंगे। और सबसे बड़ी बदकिस्मती ये होती है कि जब ये मेंबरान सेलेक्ट होके आ जाते हैं, हम अक्सर व बेशतर जो हमारे ज़िम्मा मबाले होती हैं या जो चार्जेस होते हैं वो हम अदा नहीं कर पाते। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने चार्जेस अदा करें और हर मुमकिन कोशिश करें मिलजुल कर इस सोसाइटी को बनाएं। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें इस क़ियादत में इस सोसाइटी की खिदमत करने की तौफीक दे और इन साथियों के साथ शाना बशाना हर मामले में तामुन करने की तौफीक दे। वल्लाहु वलियुत तौफीक। अंसर महमूद गोंदल साहब और इनके पूरे ग्रुप को शानदार फतह से हमकिनार करे और अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। इससे ज़्यादा मैं नहीं कुछ कहना चाहता, लिहाजा अभी मैं रमज़ान लगारी से गुजारिश करूँगा कि वो आएँ और अपने ख्यालात से हमें मुस्तफ़ीद फरमाएँ। जनाब रमज़ान लगारी साहब। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथियों, मेरे दोस्तों, मैं चंद गुजारिशात आज अपने भाइयों के साथ, अपने मेंबरों के साथ स्वां गार्डन के मुतल्लिक करना चाहूँगा कि आज 3 साल के बाद जो तरक्की का सफ़र रोक दिया गया था एक नाअहल और नालायक MC की वजह से, ये जो तरक्की का सफ़र रुका था, जिस ज़मीन पर आप खड़े हुए हैं इसके अंदर जो ये घेरा डला हुआ है ये भी अंसर महमूद गोंदल ने अपने दौर में काम करवाए थे और उन्होंने 3 साल इधर मुड़ के नहीं देखा कि इसको कारपेटिंग किया जाए। लेकिन ये अल्लाह करीम के फैसले होते हैं, क्योंकि इज्जतों का मालिक वो है। अगर उसने ये इज्जतें अंसर गोंदल के हिस्से में लिखी हैं तो कोई माई का लाल ये इज्जतें अंसर गोंदल से छीन नहीं सकता।
میرے ساتھیوں یہاں پہ جتنے دوست بیٹھے ہوئے ہیں میں ان سے ایک بات کرتا ہوں کہ الیاس خان اور منشا سائی جنہوں نے ہمیشہ تعصب کی سیاست کو فروغ دیا، کبھی سندھی کا نام لے کے پکارا، کبھی پٹھان کا نام لے کے پکارا، کبھی بلوچ کا نام پکارا، لیکن میں نے ہر بار اس کو یہ کہا کہ یہ اپنی ناپاک سیاست اپنے پاس رکھو۔ سواں گارڈن ایک فیملی کی طرح رہتا ہے، یہاں پہ میرے پنجابی بھائی، میرے بلوچ بھائی، میرے سندھی بھائی، میرے کشمیری، میرے پٹھان سب بھائیوں کی طرح رہتے ہیں۔ ہم رہتے ہیں کہ نہیں رہتے ہیں؟ میرے ساتھیوں، ہم نے مل جل کر اس سوسائٹی کو چلانا ہے۔ ہماری کسی کے ساتھ دشمنی نہیں ہے، ہم کسی کے ساتھ دشمنی کرنا بھی نہیں چاہتے۔ ہم کاروباری لوگ ہیں، ہم اپنے جاب کرتے ہیں، ہم نے اپنے گھر بنائے ہیں، ہم نے اپنی فیملی کے ممبران کے گھر بنائے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ سواں گارڈن کا نقشہ تبدیل ہو جائے، سواں گارڈن میں روشنیوں کا سفر چلے۔ انصر گوندل، اس سوسائٹی کو لائٹوں سے ہمکنار کس نے کیا؟ آپ کہیں گے کہ انصر گوندل۔ راجہ انصر صاحب نے ایک بات کہی الیاس خان کے متعلق کہ اس کٹ پتلی کو ہم لے کے آئے تھے تو اس کو ڈوب مرنا چاہیے کہ کسی کے کندھوں پہ آ کر وہ یہاں پہ سیاست کرے۔ لیکن راجہ انصر صاحب، ہم آپ کو ایک میسج دینا چاہتے ہیں کہ ایسے نالائق، ایسے نااہلوں کے اوپر اپنی انویسٹمنٹ کو ضائع نہ کریں، کسی کو انتظامیہ سے نہ ہٹوائیں۔ فیصلہ، آپ یہاں بزنس کرتے ہیں، یہاں پہ آپ کو لوگ بزنس کمیونٹی کے حساب سے جانتے ہیں، تو فیصلہ انتظامیہ پہ نہ کروائیں، کسی چور دروازے سے نہ کرائیں۔ اگر فیصلہ کرانا ہے تو میرے ممبروں سے کرواؤ، وہ جس کو ووٹ دے آپ کو اس کے ساتھ چلنا چاہیے۔ ایک شاعر نے خوب کہا ہے کہ کندن بنے ہیں ہم اپنی جلا کے آگ، ہم پر کسی سنار کی مرضی نہیں چلی، ہم نے اپنا ایمان نہیں بیچا۔ ہم نے ان کو کہا کہ برابری کی بنیاد پہ بات کریں گے، آؤ ہم ایج ایکسٹینشن کو سجاتے ہیں۔ اب یہ ایج ایکسٹینشن آپ کا نہیں ہے، یہ ایفیلیشن کے ایگریمنٹ کے اندر ہے۔ جب آپ پلاٹ بیچ کے چلے جاتے ہیں، آپ سوسائٹی کی زمین سوسائٹی کے نام پہ ٹرانسفر کراتے ہیں، آپ کی جو بقایا زمین ہے آپ اس کے مالک ہیں، ہم اس کو اون کرتے ہیں۔ لیکن اگر اس کی یہ روڈ بنیں گے، یہ گلیاں بنیں گی تو اس ممبران کی انویسٹمنٹ بھی اٹھے گی، آپ کا پروجیکٹ بھی چلے گا۔ تو میرے ساتھیوں، میں ان کٹ پتلیوں کو بھی میسج دیتا ہوں جو جا کے اپنا ایمان بیچتے ہیں، جا کے اپنے سر کو جھکاتے ہیں۔ آؤ فیصلہ کرانا ہے تو ان ممبروں سے کراتے ہیں۔ اگر یہ ممبر صحیح الیکشن کرا دو، میں انتظامیہ کو بھی کہتا ہوں کہ سواں گارڈن کا ممبر فری اینڈ فیئر الیکشن چاہتا ہے، کیوں کہ ہم اپنے معاملات خود چلانا چاہتے ہیں۔ اور میں انصر گوندل کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس پہ کچھ لوگ گروپوں میں تنقید کرتے ہیں کہ جی یہ چلا رہے ہیں، وہ چلا رہے ہیں۔ وہ خدا کے بندو، جتنے بھی پینل کھڑے ہوئے ہیں ان کے صدور جو ہیں، میں دیکھتا ہوں کہ انصر گوندل سے زیادہ تگڑے ہیں، لیکن ان کا کلیجہ نہیں ہے کہ وہ 10 روپے اپنی جیب سے لگا سکے۔ جو 10 روپے اپنی جیب سے سوسائٹی پہ نہیں لگا سکتا، وہ آگے سوسائٹی کیسے چلا سکتا؟ رمضان لگانے کے پیچھے کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں کہ وہ الیکشن میں نہ آئے۔ تمہیں پتا ہے کہ یہ ممبر تم سے نفرت کرتے ہیں، یہ اگر ووٹ دینا چاہتے ہیں تو انصر گوندل کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، سوا محافظ پینل کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، تو ہم لوگوں کی رائے پہ یقین رکھتے ہیں۔ اور آج یہاں پہ میں میمن برادران کو، حسن میمن کو، عمیر میمن کو ویلکم کہتا ہوں کہ دیکھو، اگر اس نے مامے کی کرپشن کو دیکھا اور اس کے اپنا جواں مردی کا یہ فیصلہ کر کے اس کے خلاف کھڑے ہوئے، تو ایسے لوگوں کے لیے بھرپور تالیاں بجائیں جو حق کو حق کہتے ہیں۔ میرے ساتھیوں، الیاس ماما ابھی بھانجے بھی چلے گئے تمہاری کرپشن کو دیکھ کے۔ اب خدا کا خوف کرو، اب اس عوام سے جن کے 3 سال تم نے ضائع کیے ان سے معافی کرو، اور ان سے آگے معافی مانگو کہ تم نے سواں گارڈن کو LOP تباہ کیا، تم نے لوگوں کے ایج ایکسٹینشن کے ساتھ جتنا ظلم کیا گیا، ان کی جو لیٹر پہ جو عبارت لکھی گئی، راجہ انصر صاحب آپ کے ساتھ
लाख इख्तलाफ हुए, लेकिन हमने आपके एज एक्सटेंशन के मेंबरों को कभी तंग नहीं किया। अंसर गोंदल ने वो अबारत उधर नहीं लिखी कि इसकी जिम्मेदार सोसाइटी नहीं है। कल भी जिम्मेदार थी सोसाइटी, आज भी जिम्मेदार है। अंसर गोंदल खुद को जिम्मेदार समझता है, इस वजह से आज अपनी जेब से वो जवां मर्द इस डबल रोड को कारपेट कर रहा है। मेरे साथियों, मैंने आपका काफी वक्त ले लिया, अभी तकरीरें चलेंगी। एक शेर पढ़कर मैं आप दोस्तों से इजाजत चाहता हूँ। जो मौत को मंजिल कर बैठे वो लोग कहाँ पर डरते हैं, जो मौत को मंजिल कर बैठे वो लोग कहाँ पर डरते हैं। जो सोच हुसैनी अपना ले उनसे तो यजीदी चलते हैं। माना के गठन है राह मगर फिर भी ये जिया ले देख जरा। शबीर तुम्हारे रास्ते पर कुछ लोग अभी भी चलते हैं। खुदा तुम्हारा हामी और नासिर है। के ऊपर मैं तनकीद भी नहीं करता, और मैं कहता हूँ आपस में भी एक दूसरे पर तनकीद ना करें। अपने मंशूर के अंदर जो डेवलपमेंट के काम है अवामुन नास से उसका जिक्र करें कि हम फ्यूचर में आके क्या करेंगे। बाकी इलेक्शन में हिस्सा लेना सारों का जमहूरी हक है, लेकिन अपने मंशूर पे थोड़ा सा तवज्जो दें और लोगों को अपने मंशूर के मुतालिक बताएं। तो मैं इंशाल्लाह ताला ये कारपेटिंग का काम एच ब्लॉक की डबल रोड का भी, और एक इधर 35 स्ट्रीट नंबर है, एक 6 नंबर स्ट्रीट है, फिर उसके बाद डी ब्लॉक है, उसके बाद आई ब्लॉक वालों ने हमसे रब्ता किया, तो इंशाल्लाह आई ब्लॉक भी पूरा कंप्लीट करेंगे। इसके साथ साथ जो लाइट्स वगैरह उतार दिए हैं उनको भी इंशाल्लाह ताला मुकम्मल करेंगे, और कैनाल रोड दोनों साइडों पे ब्लॉक एच में भी और ब्लॉक एफ में भी इंशाल्लाह उसको भी पाया तकमील तक पहुँचाएंगे, और वहाँ पे भी दोबारा इंशाल्लाह लाइटिंग में मुकम्मल करा के रौनकें बहाल करेंगे। और इंशाल्लाह ताला अगर अल्लाह ताला ने मुझे ज़िंदगी दी, हमें कामयाबी आप लोगों ने मिल के दी, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि गेट नंबर 1 जो ब्लॉक एच में गेट बनेगा इंशाल्लाह उसका भी डिज़ाइन मैंने बनवा लिया हुआ है। वहाँ से लेके जो मेन गेट है ऊपर PSO पंप के पास इंशाल्लाह मेरे अल्लाह ताला ने चाहा तो मैं आपको सर्विस रोड बना के और उसके साथ साथ ग्रीन बेल्ट को भी इंशाल्लाह कंप्लीट करके दूंगा, जो हमारी सोसाइटी के लिए मेरा ख्याल है बैरिया वैरिया को पीछे छोड़ेगी इंशाल्लाह ताला। तो मेरा काम सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट के मुतालिक होगा, और इंशाल्लाह अपने मंशूर में जो कुछ लिखा है उसको अपने शॉर्टकट टाइम में इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे, और उसके साथ साथ इंशाल्लाह ताला फेज 2 को प्रायोरिटी देंगे, और फेज 2 के जितने भी इमरान हैं उनको इंशाल्लाह 1 साल के अंदर कोशिश होगी कि हम उनको मौके पर पोजीशन देने की पोजीशन में हो इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया मेरे भाई, थैंक यू। अल्लाह। अंसर गोंदल ने एक अपनी तकरीर में कहा था कि मैं 6 महीने के अंदर अगर कोई ज़रा भी समागठन का बगैर कारपेटिंग के रह गया तो मेरी पूरी MC रिज़ाइन करके चली जाएगी। तो जो शख्स इलेक्शन से पहले अपने काम करने का जुनून रखता है, A B C D जितने भी ब्लॉक आप देख लें, H ब्लॉक की कई गलियाँ, ये सारा जो है एक विजन के तहत हमारे पास एक प्रोग्राम है। हमने फेज़ 2 पे जो एक डूबा हुआ एक प्रोजेक्ट था, अंसर गोंदल ने उनको उभारा, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें लोगों को ओन मिलना शुरू हो गया। फिर इनकी नाअहली के नज़र हो गया, वो 3 साल इस सोसाइटी के ज़ाया कर दिए गए। मैं अपने तमाम मेंबरान को कहता हूं कि इस बार अपने वोट की ताकत से अपना एक लम्हा भी आप ज़ाया नहीं करेंगे। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द इलेक्शन में होंगे और आप तमाम महाफिज पैनल को अपनी वोट की ताकत से जितवाएं, और जो काम है वो हम आपको करेंगे। देखें आज हमारे पास ये जो मौजूदीन है, ये चौधरी उमर साहब हमारे साथ खड़े हुए हैं, ये एक समागठन में बावकार फैमिली रहती है। देखें एक काम करने वालों के साथ है। वो कहते हैं कि जो इस सोसाइटी को
بہتر چلائے گا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے، اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج وہ ہمارے درمیان ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ جتنے بھی موجودین یہاں پہ میرے بیٹھے ہوئے، میں ان کا اگین شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم اور آپ مل کر اس سوسائٹی کو مثالی سوسائٹی بنائیں گے۔ خدا تمہارا حامی و ناصر۔ آج سوانگ گارڈن سوسائٹی میں ایچ بلاک کی مین ڈبل روڈ ہے، جو اس پہ کام شروع ہوا ہے، ترقیاتی کام شروع کیے گئے، کارپیٹنگ کا یہاں آغاز ہوا ہے۔ اس سلسلے میں ہم یہاں موجود ہیں سوسائٹی میں سوا محافظ پینل کے صدر کے امیدوار جناب رضا سلیم گوندل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ آج ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی رضا صاحب، یہ بتائیں گے یہ آپ نے منصوبہ شروع کیا ہے، اس کی تھوڑی سی تفصیلات بتائیں کہ یہاں کیا پرابلم تھا، یہ سڑک کیوں نہیں کمپلیٹ ہو رہی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب طارق صاحب، بہت شکریہ کہ آپ یہاں تشریف لائے اور ڈبل روڈ کا جو کام ہم نے شروع کیا ہوا تھا، اس کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ یہ ایک بہت درینہ مسئلہ تھا ایچ ایکسٹینشن کا، جو پچھلی جو انتظامیہ تھی ان کی نااہلی کی وجہ سے کمپلیٹ نہیں ہو سکا تھا۔ یہ 2015 میں جب بڑے بھائی انصر گوندل صاحب آئے تھے، انہوں نے اس کی بیس وغیرہ ساری کام مکمل کر دیا تھا، مگر بدقسمتی سے پچھلی جو انتظامیہ آئی وہ سوائے باتوں کے انہوں نے کچھ نہیں کیا، پریکٹیکلی کام جو تھے صفر تھے۔ تو اب الحمدللہ لوگوں کے تعاون سے، لوگوں کی محبتیں ہیں، انہوں نے ہمیں کہا کہ اس کام کو دوبارہ شروع کیا جائے۔ تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے آج یہ کام جو ہے ڈبل روڈ کا شروع کرا دیا ہے۔ تو انشاءاللہ اس کو کمپلیٹ کریں گے، اور دوبارہ جو LED لائٹس یہاں پہ انہوں نے اتاری تھی ان کو بھی دوبارہ انسٹال کریں گے، اور لوگوں کو ایک ماحول بنا کے دیں گے۔ اور یہ جو لوگ روز ادھر رستے کی وجہ سے تنگ تھے، یہ انشاءاللہ ان کا بہت جلد یہ مسئلہ جو ہے حل ہو جائے گا۔